नाज़रीन, जियो एंटरटेनमेंट का मकबूल तरीन ड्रामा सीरियल शदाई एक ऐसी सनसनी खेज मोड़ पर आ चुका है जिसने कहानी की बसात को पूरी तरह उलट कर रख दिया है। एक बेटी का इंतकाम, माँ की आखिरी खत और नफरत की एक ऐसी चिंगारी जिसने पूरे हंसते खेलते घर को राख का ढेर बना दिया है। मीराल जो दुश्मन बनकर अली खान के घर में दाखिल हुई थी, अब गुस्से और जुनून में अंधी होकर एक ऐसा भयानक कदम उठाने वाली है जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं बचेगा। इसने अली खान को तड़पाने के लिए इसकी सबसे बड़ी कमजोरी यानी इसकी मासूम दादी को जहर दे दिया। दादी इस वक्त हॉस्पिटल में जिंदगी और मौत की आखिरी जंग लड़ रही है, लेकिन मीराल शायद ये भूल गई है कि वो किस खतरनाक इंसान के साथ खेल रही है। अली खान जो मीराल की मोहब्बत में अब तक सब कुछ सहता रहा, दादी की हालत देखकर एक जल्लाद बन जाएगा और मीराल को अपने हाथों से खत्म करने का फैसला कर लेगा। आज की इस खास और तफसीली वीडियो में हम आने वाली एपिसोड की एक सनसनीखेज तफसील आपके सामने रखेंगे कि कैसे मीराल की बिछाई हुई ये खूनी बसात खुद उसका डेथ वारंट बनने वाली है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ आपको मिलते हैं पाकिस्तानी ड्रामों के सबसे बेहतरीन वीडियो। आने वाली किस्त का आगाज इंतहाई दर्दनाक होगा। मीराल एलिया के बहकावे में आकर अली खान से शादी तो कर लेती है, लेकिन शादी की पहली ही रात वो अपना असर रोक दिखाती है। वो अली खान को हकारत से देखती है और उसे बेडरूम से बाहर निकल जाने का हुक्म देती है। अली खान जो मीराल को दिलो जान से चाहता है और उसे बेकसूर साबित करना चाहता है, बगैर कोई बहस की चुपचाप कमरे से बाहर निकल जाता है और पूरी रात टहलते हुए और आंसू बहाते हुए गुजार देता है। सुबह जब मीराल कमरे से बाहर आती है तो सीढ़ियों के पास अली खान से उसका सामना होता है। अली खान की आंखों में रात भर जागने की वजह से सुर्ख डोरे और आंसू होते हैं। वो उम्मीद भरी नजरों से मीराल को देखता है कि शायद अब उसका गुस्सा कुछ ठंडा हो, लेकिन मीराल के चेहरे पर साफ और सिर्फ नफरत होती है। वो एक गजबनाक निगाह अली पर डालती है और उसे बुरी तरह इग्नोर करके वहां से गुजर जाती है। अली खान अंदर से बिल्कुल टूट जाता है। इसी दौरान दादी जो इस हवेली की असल मालकिन है मीराल के पास आती हैं। इनके हाथ में हवेली की चाबियां होती हैं। वो चाबियां मीराल के हाथ में थमाते हुए इंतहाई मोहब्बत से कहती हैं, बेटा मीराल, अब तुम अली खान की बीवी हो, इस घर की इज्जत हो और आज इस पूरे घर की मालकिन भी तुम ही हो। सारे मुलाजिम तुम्हारे हुक्म के ताबिया होंगे। अली मेरा इकलौता पोता है और वो तुम्हारी इस नफरत की वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। मैं जानती हूँ कि माजी में तुम्हारे वालिदैन के साथ जो कुछ हुआ वो गलत था, लेकिन तुम्हें ये समझना होगा कि अली खान बिल्कुल सच्चा और बेकसूर है। इसने तुम्हारे साथ कोई गेम नहीं खेला। तुम इसकी बात पर यकीन क्यों नहीं करती? जो कुछ हुआ उसका मुझे और अली को शदीद अफसोस है। अब ये सारी जायदाद और ऐशो इश्रत तुम्हारी है, अपनी मर्जी से जियो। लेकिन मीराल उन चाबियों को देखकर खुश होने की बजाय तंजिया हंसती है और दादी के मुंह पर कहती है, शायद आपको गलत फहमी हुई है बीबी जान, मैं यहाँ आपकी ये दौलत संभालने या ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारने नहीं आई। मेरे अंदर इंतकाम का आतिश फशा भड़क रहा है और जब तक मैं आपके चहीते पोते अली खान को इसके किए की सजा नहीं दे देती, मुझे एक पल आराम नहीं आएगा। मैं तो यहाँ सिर्फ ये पूछने आई हूँ कि मेरी माँ ज़किया का कमरा कौन सा था। दादी सदमे से कांपते हुए मरियम और ज़किया के पुराने कमरे की तरफ इशारा करती है और मीराल सीधी उस कमरे में चली जाती है। कमरे में दाखिल होते ही मीराल अपनी माँ की पुरानी यादों, तस्वीरें और उन किताबों को देखती है तो उसकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। वो जैसे ही अलमारी से एक पुरानी किताब खोलती है तो उसके अंदर से एक जर्द पड़ा हुआ पुराना खत नीचे गिरता है। ये खत उसकी माँ ज़किया ने अपनी मौत से पहले अपनी माँ के नाम लिखा था, जिसमें उन्होंने हवेली से निकाले जाने के बाद की गुर्बत, तकलीफ और जिल्लत का जिक्र किया था जो अहमद और उन्होंने बर्दाश्त की। इस खत को पढ़ते ही मीराल के दिमाग पर खून सवार हो जाता है। उसका गुस्सा हद पार कर जाता है। इसी वक्त अली खान भी दादी के साथ वहाँ पहुँचता है। मीराल वो खत दादी के मुंह पर दे मारती है और चीखती है, तुम लोगों ने मेरी माँ का ये खत पढ़ने की जहमत तक नहीं की। इन्हें इस हवेली से जलील करके निकाला और पूरी जिंदगी खुद कर मर गए और इस सब के जिम्मेदार आप हैं दादी, और तुम्हारा ये चहीता अली खान है। मैं तुम दोनों को कभी माफ नहीं करूंगी। तुमने मुझसे मेरे माँ बाप को छीना है, अब मैं तुमसे वो चीज छीनूंगी जो तुम्हें सबसे प्यारी है। मीराल वहाँ से गुस्से में चली जाती है, जबकि दादी खत पढ़कर जोरों कतार रोना शुरू कर देती है। दूसरी तरफ अली खान इस सूरत-ए-हाल से इतना उलझ चुका है कि उसकी बर्दाश्त जवाब दे जाती है। वो रात को दादी के कमरे में आता है और उनके कदमों में बैठकर उनकी गोद में सर रखकर बच्चों की तरह फूट कर रोना शुरू कर देता है। वो रोते हुए कहता है, दादी जान, आप मीराल से बात करें। वो ऐसा क्यों कर रही है? इसे कहें कि मुझे जो सजा देनी है एक ही बार दे दे। मैं रोज रोज इसकी नफरत के लिए नहीं सह सकता। मैं इसे कैसे यकीन दिलाऊं कि मैं बेकसूर हूँ। वो आदिल के मुंह से भी सच सुन चुकी है, लेकिन फिर भी मुझ पर यकीन करने को तैयार नहीं।
دادی میرال سے کہیں کہ مجھے یوں مارنے کی بجائے ایک ہی دفعہ گولی مار دے۔ میری بزدلی اب ختم ہو چکی ہے۔ یہ سب اس ایلیا کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اگر اس سانپ میں میرال کے کان نہ بھرے ہوتے تو آج ہماری زندگی برباد نہ ہوتی۔ مجھے سلجھا دیں دادی، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ دادی روتے ہوئے علی کے سر پر ہاتھ پھیرتی ہیں اور ایک گہرا ڈائلاگ بولتی ہیں، بیٹا میں نے سنا کہ ہاتھوں کی لکیروں سے نکلنے والی گولی انسان کو مار دیتی ہے، اور آج میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں۔ میں جانتی ہوں تم بے قصور ہو، لیکن اس لڑکی کے دماغ پر تو جیسے کسی نے جادو کر دیا ہے۔ اسے کیسے سمجھائیں؟ کمرے میں واپس جا کر میرال اپنے ماں باپ کی تصویر کے سامنے کھڑی ہوتی ہے اور خود سے عہد کرتی ہے کہ امی ابو، میں آپ کے ایک ایک آنسو کا حساب لوں گی۔ علی خان سمجھتا ہے کہ وہ اپنے پیسے کے بلبوتے پر کچھ بھی خرید سکتا ہے، تو اب میں اسے وہ درد دوں گی جو وہ کبھی نہیں بھول پائے گا۔ وہ اپنی دادی سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے نا، اب میں اسے اس کی دادی ہی چھین لوں گی۔ رات کے وقت علی خان میرال کے کمرے میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ میرا کمرہ ہے، میں اپنے بیڈ پر سوؤں گا، تم جہاں چاہو سو جاؤ۔ میرال غصے میں پاگل ہو کر سائڈ ٹیبل پر رکھا ہوا پانی کا پورا جگ بیڈ پر بہا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اب سو کر دکھاؤ یہاں۔ علی خان سمجھ جاتا ہے کہ اس وقت میرال سے بات کرنا فضول ہے، وہاں سے چلا جاتا ہے اور میرال صوفے پر لیٹ کر اپنے خوفناک پلان کو حتمی شکل دیتی ہے۔ اگلی صبح میرال دادی کے پینے کے پانی کے گلاس میں ایک انتہائی تیز اور زہریلی دوا ملا دیتی ہے۔ دادی جیسے ہی وہ پانی پیتی ہیں ان کا دم گھٹنے لگتا ہے، ان کے منہ سے جھاگ نکلنے لگتی ہے اور زمین پر گر کر تڑپنے لگتی ہیں۔ حویلی کی تمام ملازم اور علی خان بھاگتے ہوئے آتے ہیں اور دادی کو انتہائی تشویشناک حالت میں ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں، جہاں ڈاکٹرز بتاتے ہیں کہ دادی لائف اینڈ ڈیتھ کی سچویشن میں ہے، کیونکہ انہیں کسی نے بہت ہی ہیوی ڈوز کا زہر دیا ہے۔ ڈاکٹر کے منہ سے زہر کی بات سنتے ہی علی خان کا دماغ گھوم جاتا ہے۔ وہ ایک سیکنڈ میں سمجھ جاتا ہے کہ حویلی میں دادی کو زہر دینے کی ہمت صرف اور صرف میرال ہی کر سکتی ہے۔ وہ غم اور غصے سے پاگل ہو کر سیدھا حویلی لوٹتا ہے، دراز سے اپنی لوڈڈ گن نکالتا ہے اور دھڑام سے میرال کے کمرے کا دروازہ کھول کر اس کی کنپٹی پر پسٹل تان دیتا ہے۔ علی خان غرضدار آواز میں کہتا ہے، میرال تمہاری یہ جرأت کہ تم نے میری دادی کو جان سے مارنے کی کوشش کی، تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ تم میری زندگی کو مار دو گی اور میں چپ چاپ رہوں گا؟ کان کھول کر سن لو، اگر ہاسپٹل میں دادی کو کچھ بھی ہوا تو میں قانون کو اپنے ہاتھ میں لوں گا اور تمہیں اپنے اسی ہاتھ سے سیدھا قبرستان پہنچاؤں گا۔ میرال آگے سے بالکل نہیں ڈرتی، وہ اس کے گن کے آگے سینہ تان کر کہتی ہے، ہاں اگر تمہیں اپنی دادی اتنی پیاری ہے تو مجھے بھی اپنے ماں باپ پیارے تھے جنہیں تم لوگوں نے مار دیا۔ اگر دادی مری تو تم مجھے مار دینا، لیکن اس سے پہلے میں تمہاری زندگی جہنم بنا دوں گی۔ ناظرین، کہانی اب اس موڑ پر ابل رہی ہے جہاں دادی تو بالآخر ہسپتال میں بچ جائیں گی، لیکن علی خان اب میرال کے سامنے فیکٹ و ثبوت لائے گا جو ایلیا کے خلاف ہے۔ علی خان دن رات ایک کر کے ایلیا کی تمام کال ریکارڈز اور عادل کے ساتھ اس کی سازش کے پکے ثبوت میرال کے سامنے لا کر پٹک دے گا۔ جب میرال اپنی آنکھوں سے دیکھے گی کہ ایلیا ہی وہ مٹیار ہے جس نے اس کے والدین کی جائیداد ہڑپ کی اور علی خان کے خلاف اسے مہرا بنایا، تو میرال کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی۔ ایلیا کا سچ سامنے آتے ہی میرال کو اپنے کیے پر شدید پچھتاوا ہوگا، وہ شرمندگی کی دلدل میں دھنس جائے گی اور اس کے پاس علی خان اور دادی سے رو رو کر معافی مانگنے کے سوا کوئی دوسرا آپشن نہیں بچے گا۔ دوسری طرف دادی بھی ہوش میں آنے کے بعد میرال کو گلے سے لگائیں گی اور ماضی کی اپنی اس غلطی پر معافی مانگے گی کہ بیٹا، خاندانی انا اور رسم و رواج کے چکر میں نے اپنی بیٹی ذکیہ کو ایک غریب انسان کے ساتھ قبول نہیں کیا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ وہ عیش و عشرت میں نہیں رہ پائے گی، لیکن میری اس غلطی نے میری بیٹی ہی مجھ سے چھین لی۔ مجھے معاف کر دو۔ یہ خاندانی ملاپ اور معافی تلافی اس ڈرامے کو ایک انتہائی خوبصورت اور ہیپی اینڈنگ کی طرف لے جائے گی، جہاں میرال اور علی خان اپنی تمام نفرتیں بھلا کر ایک ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ علی خان کو میرال کی اس گھنونی حرکت پر اسے اتنی آسانی سے معاف کر دینا چاہیے؟ کیا میرال کا دادی کو زہر دینا کسی بھی طرح جائز تھا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ایسے ہی بہترین ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔